सोना 5,560 फी औंस के करीब ट्रेड हुआ है, जबकि दिन में $5,594 तक ये पहुंचा था। दुनिया के मुख्तलिफ मरकज़ी बैंकों ने गुज़िश्ता 3 बरसों में मुसलसल सालाना 1,000 टन से ज़्यादा सोना खरीदा है। ये वो लम्हा है जब आपको सोचना होगा कि क्या आप सिर्फ डॉलर पर इन्हिसार करेंगे या अपने पैसे को महफूज और मुतनव्वो असासों में तक़सीम करेंगे। सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। आज हम आपके पैसे, पाकिस्तान या आलमी सरमायाकारी की बात नहीं करने जा रहे हैं, बल्कि हम एक आलमी मालियाती इनकलाब यानी फाइनेंशियल रेवोल्यूशन की एक कहानी बयान करेंगे। एक खामोश मगर ताकतवर तब्दीली जिसका मरकज़ 2 कीमती असासे हैं, अमरीकी डॉलर और गोल्ड यानी सोना। तो ये वो कहानी है जो आज की दुनिया की जियोपॉलिटिक्स, आज के मालियाती तवाज़ुन, आलमी ताकतों की स्ट्रेटजीज़ और मुस्तकबिल के सरमायाकारों के फ़ैसलों को बदल रही है। पिछले हफ्ते आलमी मंडियों में एक बेमिसाल मंजर देखा गया। गोल्ड यानी सोने की कीमत तकरीबन तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई, $5,600 फी औंस। और इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात यह है कि चांदी ने भी रिकॉर्ड $120 फी औंस का इशारा दिया है। स्पॉट गोल्ड की ट्रेडिंग यानी उसमें दिन भर में 3% इजाफा हुआ है। आज अब सोना 5,560 फी औंस के करीब ट्रेड हुआ है, जबकि दिन में $5,594 तक ये पहुंचा था, जो अपनी नौयत का नया रिकॉर्ड है। रॉयटर्स के मुताबिक सिर्फ 2026 में सोने की स्पॉट कीमत में यानी एक महीने में 27% इजाफा हुआ है। स्पॉट कीमत का मतलब है जब आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो उस वक्त जो आपको रेट मिल रहा होता है उसको स्पॉट ट्रेडिंग कहा जाता है। तो ये इजाफा सिर्फ कीमतों का खेल नहीं बल्कि सरमायाकारों के खौफ और आलमी बेयकीनी के जज्बात का वाज़ेह इजहार कर रहा है। जैसे कि रॉयटर्स के मुताबिक ANZ बैंक की तज्ज़ियाकार हैं सोनी कुमारी। उन्होंने कहा है कि सोने की कीमतों में इजाफा सेफ हेवन डिमांड यानी महफूज पनाह की तलब की वजह से हो रहा है, क्योंकि मौजूदा जियोपॉलिटिकल सूरत हाल और अमेरिका में जो इक़्तिसादी और सियासी अदम इस्तेहकाम है उसकी वजह से फेडरल रिज़र्व बैंक जो कि अमेरिका का मरकज़ी बैंक है उसकी आज़ादी और मालियाती निज़ाम में अब एतमाद का बहरान पैदा हो रहा है। अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग छिड़ती है तो आलमी मालियाती मंडियों में गोल्ड की जो ख़ास तौर पर कीमत है वो फौरी तौर पर उसमें एक तब्दीली आएगी, इजाफा होगा। सोना सेफ हेवन एसेट है, यानी फौरी तौर पर उसकी कीमतों में 5 से 15% का इजाफा हो सकता है, जैसा कि 2003 की इराक जंग और 2022 की यूक्रेन बहरान में हुआ था। तो इब्तदाई तौर पर डॉलर मजबूत नज़र आएगा, मगर तवील मुद्दती दबाव से इसकी कदर कम हो सकती है। ख़ास तौर पर अमेरिका के कर्ज और फेडरल रिजर्व पॉलिसीज़ जो हैं उन पर इसका असर पड़ेगा और उनसे इसकी कीमत पर भी असर पड़ेगा, सोने की कीमत पर। पाकिस्तान में सोने की कीमतें बढ़ेंगी, रुपए पर दबाव आएगा और डी डॉलराइजेशन के रुझानात तेज़ होंगे अगर अमेरिका ईरान पर हमला करता है। तो ये सूरत हाल आलमी मंडी में एक बहुत बड़ी तब्दीली की अलामत बनी हुई है। 2025 के दौरान आलमी सतह पर सोने की जो तलब है वो तारीख़ी सतह पर पहुँच गई थी। मजमूई तलब तकरीबन 5,002 मीट्रिक टन तक जा चुकी हुई है, जो एक रिकॉर्ड है। इसमें खासतौर पर सरमायाकारी की तलब में 84% इजाफा हुआ है सोने की सरमायाकारी में, जबकि दुनिया भर में सोने की मुतबादिल ETFs एक्सचेंज ट्रेड फंड्स में भी रिकॉर्ड इनफ्लो यानी सरमायाकारी हो रही है, देखने में आ रही है। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? इसके पस पर्दा सबसे बड़ी वजह एतमाद का बहरान है। सरमायाकार इस वक्त ऐसे असासों की तरफ भाग रहे हैं जो रियासती या मालियाती बहरानों में महफूज रहें। सोना वो असासा है जिसे दुनिया ने, आप समझ लीजिए कि सदियों तक वैल्यू स्टोर यानी कदर का एक ज़ख़ीरा के तौर पर तस्लीम किया है। ये सूद नहीं देता है। अगर सोना आपने रखा तो ये आपको सूद नहीं देगा, कर्ज पैदा नहीं करता है और ना ही किसी हुकूमत की जो पॉलिसी है उसकी सियासी बहरान में तब्दील करता है। लेकिन ये महफूज एक पनाहगाह समझी जाती है सरमाए की। इस वक्त अमेरिकी डॉलर जो दुनिया की सबसे ताकतवर रिजर्व करेंसी रहा है
وہ اپنی طاقت میں آہستہ آہستہ کمی دیکھ رہا ہے۔ آئی ایم ایف کے کوفر، یعنی جو ایک آئی ایم ایف کا ایک کرنسی کمپوزیشن آف آفیشیل فارن ایکسچینج ریزروز کا جو ایک ڈیٹا ہے، اس کے مطابق ڈالر کا حصہ عالمی غیر ملکی ذخائر میں تقریباً 56% تک کم ہو چکا ہے، جو گزشتہ کئی دہائیوں میں سب سے کم سطح ہے۔ یہ صورتحال بتاتی ہے کہ دنیا کے مرکزی بینکس اور مالیاتی ادارے ڈالر پر وہ اعتماد نہیں کر رہے ہیں جتنا انہوں نے ماضی میں کیا تھا۔ اسی وجہ سے بہت سے ممالک اپنے ریزروز جو ہیں، فارن ایکسچینج ریزروز ہیں، ان میں سونے کا تناسب بڑھا رہے ہیں تاکہ وہ ڈی ڈالرائزیشن کے پروسیس سے خود کو محفوظ رکھ سکے، یعنی ڈالر پر انحصار کم کرے۔ حقیقت یہ ہے کہ سونا اب صرف چھوٹے سرمایہ کاروں کے لیے محفوظ اثاثہ نہیں رہا، بلکہ سونا سینٹرل بینکس جو ہیں ان کا بھی ایک بنیادی اثاثہ بن گیا ہوا ہے۔ مثال کے طور پر 2025 میں مرکزی بینکوں نے اپنے ذخائر میں تقریباً 863 ٹن سونا شامل کیا 2025 تک، جو 2010 اور 2021 کے جو درمیان کی جو دہائی بنتی ہے اس کے اوسط یعنی 473 ٹن سے کہیں زیادہ ہے، اور یہ رجحان 2026 میں بھی جاری رہنے کی توقع ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سونے کی قیمت میں مزید اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ اہم فائنینشیل رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا کے مختلف مرکزی بینکوں نے گزشتہ 3 برسوں میں مسلسل سالانہ 1000 ٹن سے زیادہ سونا خریدا ہے۔ یہ انڈیا، ترکی، قازقستان، پولینڈ، برازیل اور دیگر ممالک میں ہو رہا ہے ایسا، جنہوں نے سونے میں اپنے ریزروز بڑھائے ہیں تاکہ وہ فائنینشیل اور جیو پولیٹیکل خطرات کو کم کر سکے۔ یہ وہ بڑی تبدیلی ہے جسے ڈی ڈالرائزیشن کہا جا رہا ہے، یعنی دنیا کے اہم ممالک اپنے ذخائر کو صرف ڈالر تک محدود نہیں رکھ رہے ہیں، بلکہ سونا، یورو، چائنیز یوان اور دیگر اثاثوں میں بھی منتقل کر رہے ہیں تاکہ وہ امریکی مالیاتی نظام پر انحصار کم کریں، جس میں بہت زیادہ تبدیلیوں کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر دنیا کے سینٹرل بینکس جو کبھی ڈالر کو سب سے مضبوط ریزرو اثاثہ سمجھتے تھے، اب سونا یا دیگر کرنسیوں میں محفوظ اثاثوں کی طرف منتقل ہو رہے ہیں، تو یہ رجحان بتاتا ہے کہ عالمی مالیاتی نظام متعدد ملٹی پولر ہو رہا ہے، یعنی دنیا اب محض ڈالر پر انحصار نہیں کر رہی ہے بلکہ دیگر اثاثوں میں بھی رقم محفوظ کر رہی ہے اپنی۔ ابھی تک یہ عمل مکمل طور پر تبدیل نہیں ہوا ہے، لیکن عمل جاری ہے، وہ کافی واضح ہے۔ کئی ممالک اپنے ذخائر میں سونے کا حصہ بڑھا رہے ہیں، جبکہ ڈالر کے ذخائر میں بھی کمی آ رہی ہے۔ آئی ایم ایف کے مطابق 1990 کی دہائی میں گلوبل ریزروز کے طور پر ڈالر کا حصہ 70% تھا، جبکہ اب تقریباً 56% ہے، جس سے سونے کا حصہ نمایاں بڑھ چکا ہے۔ یہ سادہ سی بات ہے، جب اعتماد کم ہوتا ہے تو سرمایہ کار حقیقی اثاثوں میں جاتے ہیں، وہاں سرمایہ کاری کرتے جیسے سونا، اور جب اعتماد مضبوط ہوتا ہے ایک سسٹم پر، ایک مالیاتی نظام پر، تو وہ کاغذی اثاثوں اور کرنسیوں میں واپس آتے ہیں۔ آج دنیا میں جیو پولیٹیکل ٹینشن، یعنی جو اقتصادی بے یقینی جس کی وجہ سے بڑھ رہی ہے، اور فائنینشیل پالیسیاں ایسی ہو رہی ہیں جو لوگوں کو یقین دلاتی ہیں کہ سونا محفوظ ہے، جبکہ ڈالر کے مستقبل پر اب سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اس کے برعکس ڈالر کے بارے میں کچھ ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ڈالر ابھی بھی عالمی تجارت اور بینکنگ کا بنیادی ستون ہے، مگر اس کی اجارہ داری آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، جیسے کہ دنیا کے کئی بڑے ممالک جو ہیں وہ اپنے ایسٹس میں ڈائیورسیفیکیشن یعنی متنوع اثاثوں میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ سونا ہے جس میں یورو ہے، یوان ہے اور دیگر کرنسیز بھی ہیں، چاندی بھی خرید رہے ہیں۔ اب آئیے یہ بات پاکستان جیسے ملک کے تناظر میں سمجھیں۔ پاکستان کے سونے کے ذخائر کی مقدار تقریباً 64.76 ٹن برقرار ہے، لیکن عالمی سونے کی قیمت میں تیزی سے اضافے کی وجہ سے اس کی مالیت تقریباً 9 ارب ڈالرز تک پہنچ گئی ہے۔ اس سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مجموعی فارن ریزروز ہیں ان میں ایک مضبوطی آئی ہے، حالانکہ سونے کے ذخائر میں اضافہ نہیں ہوا ہے۔ اب پاکستان کے کل ذخائر 24 ارب ڈالرز کے برابر ہو گئے ہیں بشمول سونے کی قیمت کے۔ عالمی قیمتوں کے اثر سے مقامی مارکیٹ میں سونا ریکارڈ سطحوں پر ٹریڈ ہو رہا ہے اس کے، اور جو سرمایہ کاروں کے لیے ایک محفوظ اثاثہ ثابت ہو رہا ہے۔ جس نے بھی سونے میں سرمایہ کاری کی گزشتہ چند برسوں میں یا چند برسوں میں، وہ بہت زیادہ محفوظ ہے،
डॉलर के क्राइसिस से भी और रुपये के क्राइसिस से तो जाहिर है। तो पाकिस्तान में भी सोने की कीमतें जो रिकॉर्ड सतहों पर जा चुकी हैं, न सिर्फ ग्लोबल बुलियन मार्केट के असरात की वजह से, बल्कि मुकामी सरमायाकार जो है वो भी खौफजदा होकर आलमी माहौल में महफूज असासे तलाश कर रहे हैं। तो यहाँ उनके लिए सोना, डॉलर और दीगर करेंसियों में सरमायाकारी के बारे में सोचना ज़रूरी है, क्योंकि जब दुनिया के बड़े सरमायाकार सोना ख़रीद रहे हैं तो ये एक पैगाम है कि वो भी एतमाद का रुख तब्दील कर रहे हैं। अब उनको भी डॉलर पर एतमाद नहीं रहा है। इसलिए पाकिस्तान जैसे जो आम लोग हैं, जो आम सरमायाकार हैं, बहुत बड़े बड़े बैंक्स नहीं, आम लोग जिनके पास करोड़ों रुपए हैं या यहाँ तक कि लाखों रुपए भी हैं, तो उनके लिए ये वक्त सिर्फ डॉलर या रिवायती असासों पर इन्हिसार करने का नहीं, बल्कि अपने पोर्टफोलियो में तनव्वो या डाइवर्सिफिकेशन लाने का है, ताकि अगर किसी एक असासे में ख़तरा आए तो दूसरे असासे इसको बैलेंस कर सकें। दुनिया बदल रही है, करेंसियाँ बदल रही हैं, एतमाद बदल रहा है और आपके पैसे की हिफाजत के तरीक़े भी बदल रहे हैं। ये वो लम्हा है जब आपको सोचना होगा कि क्या आप सिर्फ डॉलर पर इन्हिसार करेंगे या अपने पैसे को महफूज और मुतनव्वो असासों में तकसीम करेंगे। दुनिया बदल रही है और आपका पैसा भी। सोचिए और देर मत कीजिए। शुक्रिया। सकलैन इमाम को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।